प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में आपको खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक पे जाने से पहले जनाब गुफ्तगू जारी थी, बात हो रही थी कुछ मसाइल के हवाले से, और जैसे मैंने प्रोग्राम के इब्तदाइया में ये अर्ज़ किया कि हमारा जो दूसरा सेगमेंट है ये मुख्तस है जनाब सेहत के हवाले से, और जो आपकी सेहत के हवाले से मसाइल हैं उसके ऊपर हम प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हैं। कुछ देर बाद स्क्रीन के ऊपर नंबर आपके सामने होगा जिसके ऊपर आप कॉल करके प्रोग्राम में शामिल हो सकेंगे और सेहत के हवाले से अपने मसाइल जो हैं वो हमसे शेयर कर सकते हैं। हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान यहाँ पे तशरीफ़ फरमाएँ जो आपके तमाम सवालों के जवाब देंगे। मोअज़्ज़ज़ मेहमान को सबसे पहले मैं खुशामदीद कहूँगी जनाब हाजी दीन मोहम्मद अख़ुंज़ादा साहब। हफ्तावार हमारा सिलसिला रहता है, आज के दिन हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक होते हैं, एक दफ़ा फिर हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया जी दीन मोहम्मद साहब प्रोग्राम में हमें वक्त देने के लिए। अच्छा, अब बहुत सारे सवालात मौसूल हो रहे हैं मौसम सरमा के हवाले से ख़ास तौर पर, और पहले तो मैं जानना चाहूँगा क्योंकि लाहौर में आप अभी गुज़िश्ता रोज़ थे तो वहाँ क्या मामलात रहे कराची के मुकाबले में? कराची में तो क्योंकि मौसम सरमा नहीं आता, लेकिन लाहौर में और पंजाब के दीगर इलाकों में बड़ी ज़बरदस्त बलाई इलाकों में सर्दी पड़ती है। क्या सूरत हाल रही और मरीज़ों को देखने का जो सिलसिला है वो कैसा रहा? पहले तो इसके बारे में थोड़ा तस्करा करें फिर आगे बढ़ते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर। मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं। इजाज़त बहुत अच्छा रहा और अच्छी खासी सर्दी थी कि मैं नहीं कह सकता कि सर्दी, अच्छा, मैं नहीं कह सकता कि वहाँ लोगों को बड़ी सर्दी लग रही थी। अच्छा अच्छा ठीक है, इसलिए उसकी रात वजह को बताइए। मैंने 2 दफ़ा पंखा चलाया तो चला के सोया हूँ। माशाल्लाह। तो उसकी वजह ये थी कि मैंने मेडिसिन बना रहा था जो सर्दी से बचने के लिए, ठीक है, और ये मेडिसिन सर्दी से बचने के भी काम आती है। ये मेडिसिन जो है ना कोरोना में भी काम आ रही है। अच्छा, बेहतरीन काम कर रही, लाजवाब काम कर रही वाह है। जी वाह, ठीक है, बिल्कुल ठीक है तो जब मैं दवाइयाँ तकरीबन 8-10 दिन से पहले खा रहा था मैं, जी, तो मुझे ये चेक करना था हड्डियों का दर्द हो, घुटने का दर्द हो, एड़ियों का दर्द हो, उसका क्या रिजल्ट आता बिल्कुल है। ठीक है, लेकिन माशाल्लाह इतना बेहतरीन रिजल्ट आया कि सोच से बाहर है। बिल्कुल ठीक अब है, वो सब मुझे कहने लगी आप कुछ पहन लें, सर्दी बहुत हो रही है। मैंने कहा ठीक है। अब वो जब 2 एक जगह पे मैं था तो वहाँ पर उन्होंने देखा मुझे पसीने आ रहे हैं, कहने लगी आपको पसीने आ रहे हैं? मैंने कहा जी गर्मी लग रही है। मैंने पंखा खोल दें, बोला भाई हमारी हालत ख़राब है। तो ये कि मुझे बहुत अच्छा लगा, खुशी हुई कि वहाँ मरीजों को देखने के लिए गया था। मैं हफ्ते की शाम को गया था तो पीर के दिन में दोपहर को मैं आया था। सुबह की फ़्लाइट थी लेकिन जी, फ़्लाइट लेट हो गई थी। लेट हो गई थी, बिल्कुल ठीक है, लेकिन वहाँ अच्छा लगा मुझे, जितने लोगों को देखने के लिए गया था उन्होंने देखा, उनके मामला देखे, दुआएं की, अल्लाह ने शिफा दी, सारे मामले बेहतर हुए। लेकिन जो दुआ इस्तेमाल की उसका एक मैंने हमने बहुत सी जगह दवाई इस्तेमाल करवाई है, जी जी, माशाल्लाह माशाल्लाह बेहतरीन रिजल्ट आया। क्योंकि जड़ी बूटियों में जो हम बनाते हैं उसमें साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बिल्कुल ठीक है, तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हाना ताला ने बेहिसाब करम किया और उसके मेरे रब की बड़ी अजीम करम नवाजी है कि ये आलम है कि जो भी चीज़ हम बना रहे हैं वो एक से बढ़कर एक बेहतरीन तैयार हो रही है। देखो बिल्कुल ठीक अल्लाह है, की शान देखो। बिल्कुल ठीक है, हमने पेशाब के लिए में लगे हुए थे ज़माना, 25 साल हमने मेहनत की लेकिन नहीं पहुंच पा रहे थे। अब जब पहुंचे तो ऐसा शानदार काम है कि वो कोई भी बंदा दवाई खाता तो माशाल्लाह वो ठीक ठाक होता है। मैं इसमें थोड़ी सी वजाहत जी करना चाहता जी हूँ, मुझे अगर जी, इजाज़त हो तो। ज़रूर ज़रूर ज़रूर, यासिर, हर चीज़ के पीछे अल्लाह का राज है। बेशक है, आपसे इतनी सी बात शेयर करना चाहता बिल्कुल हूँ, ठीक है, हर काम के पीछे रब की अल्लाह का राज भी खूबी भी है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, किसी को बीमारी होती है ना, उसके पीछे राज होता है, उसका इलाज दरियाफ्त होता है। बिल्कुल ठीक है, जहाँ कोई मुश्किलात आती है उस मुश्किलात का हल निकाला जाता है। जी, शान इलाही देखो। बिल्कुल ठीक है, कई लोग मेरे पास ऐसे हैं, पेशाब की बात से मैं लेके चल रहा हूँ, जी फिर आपको जी, आपको इस दवाई पे लेके आऊँगा मैं। बिल्कुल ठीक है, कितने लोगों ने पेशाब किया, क्या उन्होंने जाकर ऑपरेशन कराया, गदूद के ऑपरेशन, प्रोस्टेट निकाल दिया, कि आज उन बेचारों का ये हाल है। एक तो मेरा जानने वाला है, वो खून क्या शुरू हो रहा है, और बोल रहा है यार कि मेरे कपड़े नापाक रहते हैं, मैं चलता रहता हूँ, पेशाब मेरा बहता रहता है, चलता रहता हूँ, मेरा पेशाब बहता रहता है, वो रुकता ही नहीं। नहीं रुकता, जब हम निज़ाम इलाही को छेड़ते हैं, काट के निकाल देते हैं, वो निज़ाम इलाही आप बना नहीं सकते, नहीं उसका मुतबादिल कोई भी नहीं कोई है, भी बिल्कुल नहीं। ऐसा ही ठीक है, है, अब वो उसके बाद क्या हाल निकालते हैं, मैंने पहली दफ़ा सुना है जी, लोगों से, कई सौ लोगों से सुना है कि वो वाल लगा लेते हैं। वो जाते हैं वॉशरूम, जाते हैं पेशाब खाना करने के बाद वाल लगा के आते हैं, बेचारे दिन भर उस तकलीफ में गुजरते हैं। फिर जब जाते हैं जाके वो खोल के फिर पेशाब करने के बाद फिर वाल लगाते हैं। अब मेरे जानने बहुत करीबी जो दोस्त हैं मेरे, उनका मेरा बहुत पुराना ताल्लुक है। जी, वो आज उम्र रसीदा इंसान है, वो रो रहा है कि मैंने ऑपरेशन करके क्या किया, हाय हाय, कि मैं सीढ़ी चढ़ता हूँ तो मेरे कपड़े सारे ख़राब होते हैं, मैं सीढ़ी उतरता हूँ तो मेरे पेशाब मेरा बहरा होता है। जब आप उनसे पूछते हैं, बोला कोई हाल नहीं भाई, बस ये एक ही हाल है कि जो हमने गदूद निकाल दी, अब पेशाब आ रहा है। बिल्कुल ठीक है, तो ये चीज़ देखें, हमें सोचना चाहिए, जी, सोचना चाहिए बिल्कुल, कि हम कहाँ सही कर रहे हैं, बिल्कुल ठीक है, कहाँ गलत कर रहे हैं। मैं गलत भी कर आप रहे हैं, भी, बिल्कुल और ऐसा हर किसी को सोचना चाहिए। ऐसा ही, लेकिन एक चीज़ बहुत बुरी है, मेरी बात है बुरा नहीं मानना, हमारे शराधे हो तो बुरा नहीं मानना, जी, कि हवस की खातर जो लोगों को बर्बाद किया जाता है ना, ये बहुत बड़ा
بہت بڑا کفر ہے. بالکل ایسے ہی کفر ہے. صرف پیسے کی خاطر, پیسے کے لیے ہو رہا ہے سب کچھ. آپ نے بالکل ٹھیک کہا. پیسے کی خاطر ہو رہا ہے. ایسا ہی. یار اللہ کے بندو, جیسے ہم پروگرام کے ایک آخر میں کاٹ کرتے ہیں, اس میں میں رشوت کے لیے کہتا ہوں کہ اللہ ان کو بچا لے, ہم اس پہ احسان کر رہے ہیں بالکل ٹھیک ہے. کہ ان کو جہنم کی آگ اور قبر آگ سے بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. بالکل اللہ ایسا ہی. قبول کرے بالکل ٹھیک نہ ہے. کرے اس کا معاملہ ہے, لیکن میں تو آپ تو کوشش کر رہے ہیں نا, بالکل ٹھیک ہے. کیونکہ جو بھی آپ کو رشوت دے رہا ہے وہ بددعاؤں کے ساتھ دے رہا ہے, ساتھ دے رہا ہے, خوشی سے کوئی دینے کے لیے کوئی نہیں دیتا کریں گے. ہے. بالکل ٹھیک ہے نا. اب اس طریقے سے جو یہ دوائیں بنائی بنا کے تیار کی ہیں, تو الحمدللہ اس سے کافی وقت سے کام چل رہا تھا, اور ہماری ریسرچ کنٹینیو چلتی رہتی ہے, رکتی نہیں ہے. بالکل اس بات کے بھی اللہ بھی گواہ ہے, پھر آپ خود گواہ ہیں کہ پھر آپ کا نام میں نے رکھا ہے ڈاکٹر یاسر صاحب. محبت آپ کی. نہیں اسی وجہ ہے نا, میں نے کہا نا ڈاکٹر بلند اور آپ دونوں میں ایک بڑی خوبی ہے جی. کہ آپ پیپر پڑھتے ہو, اسے چاٹ لیتے ہو, بالکل. یہ نہیں یوں کیا رکھ دیا, پھر اسے پوچھو تو جواب ہی نہیں ہوگا. لیکن آپ کے پاس ہر سوال جواب کیوں ہوتا ہے کہ آپ نے پورا اسٹڈی کیا ہوتا ہے, آپ کو مشکل نہیں ہوتی ہے. اب یہ دعا بنائی یاسر, میری خوشی کے انتہا نہیں. ابھی میں انشاءاللہ تعالی آج کل میں مانسرا میں دوستوں کو بھیجوں گا اپنی دعا. وہ کہتے ہیں یار کہ سردی کا یہ عالم ہے کہ ہم گھر سے باہر نکل نہیں سکتے, صرف ہمارے گھر میں گیس ہیٹر چلتے رہتے ہیں اور ہم ادھر بیٹھے رہتے ہیں. یہ بڑا عام مسئلہ ہے. میں اس کی طرف ابھی آتا ہوں, ذرا مسئلے پر ڈسکس کرتا ہوں. آپ کی اجازت سے کالر کو شامل جی کریں. بسم اللہ. کالرز کا سلسلہ شروع کرتے ہیں. پہلے کالر ہیں, انہیں شامل کریں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں, فرمائیے. جواد حسن بول رہا ہوں کراچی سے. جی جواد صاحب پوچھیے, کیا پوچھنا چاہیں گے. پہلے تو بڑی مہربانی کہ آپ نے حکیم صاحب کو بلاتے ہیں. بڑے لوگوں کے کچھ بہت ساری بیماریاں جن کا لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ان کا علاج ہے کہ نہیں ہے, تو ان کی وساطت سے لوگوں کو سمجھ آتی ہے اس بات سے. اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت ڈالے. ماشاءاللہ بہت اچھا لگتا ہے ان کا پروگرام دیکھتے ہیں. تو ذرا میرا چھوٹا سا بچہ تو پیدائشی تھا, 10 سال کا ہو گیا ہوا ہے. شروع سے اس کا پیشاب کا مسئلہ جو ہے نا وہ نہیں حل ہو رہا. دوائیاں بھی کافی کھلائی ہیں اس کو میں نے. مسئلہ کیا ہے وہ بچے کے پیشاب کا مسئلہ؟ نہیں پیشاب میں پرابلم کیا, یہ پہلے جاننا ضروری ہے. اچھا مسئلہ وہ حکیم صاحب جو ہے وہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ ہے کیا, آیا جو سارے دن میں یہ صورتحال رہتی ہے, رات کو سوتے وقت؟ صرف رات کو سوتے وقت بس. ٹھیک, لازمی یعنی کہ اس کے لیے کافی دوائیاں استعمال کروائی ہیں, وہ فرق نہیں پڑتا. ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی, اس کے لیے کیا حل ہوگا, یا میں اپنے دوا خانے پہ آنا چاہوں تو ٹائمنگ کیا ہے؟ ٹھیک ہے ابھی جواب دیتے ہیں. پہلے تو آپ اسکرین کے اوپر جو نمبر دیے گئے ہیں اس کو نوٹ کر لیں. جو نیچے والا نمبر ہے یہ براہ راست آپ اس کے اوپر کال کر سکتے ہیں. پروگرام کے بعد نمبر تو ابھی بھی کھلے ہیں, آپ کال کر سکتے ہیں. سوال جواب چل رہا ہے, سوال جواب اس کے اوپر ہو سکتے ہیں. جی اب آپ سنیے. یاسر جزاک اللہ, اس شخص نے جو بات کی تھی بڑے کام کی بات ہے کہ یہ لاکھوں لوگوں کے ساتھ پرابلم. بالکل, بہت سارے بچوں کے ساتھ ایسا. کئی بچے ہیں, کئی جوان ہیں, بوڑھے ہیں, ایسے لوگ بھی ہیں جو آپ کی عمر کے, میرے عمر کے بھی ہیں, اور بچوں کے باپ بھی ہیں. دیکھو بیٹھے بیٹھے ان کا پیشاب نکلتا رہتا ہے. ایسا ہی ہے. ہر روز ایک نئی چیز دیکھنے کو ملتی ہے, اور میری ریسرچ میں اضافہ ہوتا ہے. الحمدللہ مجھے فائدہ ہوتا ہے. اس اپنے پیارے بھائی سے بولوں گا بچے کو لے کے میرے پاس آ جائے. جی 2 بوتلیں پانی لے کے آئے. ٹھیک ہے. اگر کوئی بھی اس میں تمام مریضوں کے لیے یہ بات مشترکہ ہے, اگر میڈیکل رپورٹس ہیں جی اس کی فوٹو کاپی لے کے آئیں, اور 2 بوتلیں پانی بھری ہوئی لے کے, خالی لے کے, خالی لے کر آئیں. ٹھیک ہے. ابھی بھی کچھ مہربان ہیں جو خالی لے کے جاتے ہیں, 5-6 بوتلیں لاتے ہیں تھیلی میں ڈال کے, تو جی بوتلیں پڑھ کے دے دیں. میں نے کہا بوتل نہیں پڑی جاتی, پانی پڑا جاتا ہے. جی ٹھیک ہے. اب صورتحال یہ نکلتی ہے کہ جو چیزیں ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں, کر رہے ہوتے ہیں, ایک زمانے سے جیسے میرے پیارے بھائی نے کہا کہ 10 سال کا بچہ ہے, ابھی تک مسئلہ حل نہیں ہوا. اور ایسے لوگ ہیں جو عمر رسیدہ لوگ ہیں یا جوان ہیں, آج بھی پیمپر پہن کے سوتے ہیں, کیونکہ صبح اٹھتے ہیں تو اس کا بیڈ گیلا ہوتا ہے, پیشاب نکل چکے ہوتے ہیں. یہ چیزیں قابل علاج ہیں. میرا کوئی دعویٰ نہیں, میری کوشش ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ میرا ایمان اٹل ہے کہ انشاءاللہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کا بچہ ٹھیک ہوگا. میرا کوئی دعویٰ نہیں ہے, لیکن میرا ایمان اٹل فیصلہ ہے کہ رب نے شفا دینی ہی دینی ہے. وہ دینا تو اس کا معاملہ میرا نہیں ہے, لیکن میرا ایمان جو ہے اپنے رب پہ اٹل فیصلہ کہ اس نے شفا دینی ہے. کیوں کہ جس ایمان سے میں چل رہا ہوں, میرا رب سب کو نواز رہا ہے. بہت خوب. مجھ میں وہ نہیں آتی ہے, متزلزل نہیں ہوتا, ہوگا نہیں ہوگا, شفا ملے گی نہیں ملے گی, پتہ نہیں کیا ہوگا. یہ سوال میرے وجود میں نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. میرے وجود میں یہ سوال ہے کہ میں اپنے رب سے پیار کر رہا ہوں. بالکل ٹھیک ہے. اپنے رسول سے پیار کر رہا ہوں, قرآن سے پیار کر رہا ہوں, مخلوق خدا سے پیار کرتا ہوں. بہت خوب, بہت خوب. یہی سب سے بڑی خدمت ہے. تو رب نے شفا دینا. یاسر برخوردار, آپ اللہ کو راضی کر سکتے ہو, ٹھیک ہے, رسول کو راضی کر سکتے ہو, لیکن آپ انسان کو راضی نہیں کر سکتے. آپ 50 سال نیکی کرو, ایک دن آپ سے کوئی غلطی ہو جائے اور 50 سال کی محنت ختم, لمحے میں ضائع. اس کو
50 साल की नेकी नजर नहीं आएंगी जी, एक बुराई नजर आ जाएगी। ऐसा ही, ऐसे बिल्कुल ये आपने किया, सही इसने कहा। ये किया। बिल्कुल ऐसा ही, बिल्कुल ऐसा ही। तो इसलिए कहते हैं कि हजरत अली करमल्लाह वजह का बड़ा खूबसूरत कौल मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ जरूर कीजिए। कि जिसके साथ नेकी करो उसकी शर से बचो। शर से बचो, बिल्कुल ठीक है। जैसे मिसाल है, मेरा पड़ोसी था, जी, अभी भी जी, है, जी, तो वो अल्लाह के बंदे के पास जगह नहीं थी, मैं अपनी दुकान के आगे उसको बोला यहाँ गाड़ी खड़ी है, तुम काम कर लो, जी। लेकिन बड़ी गाड़ी नहीं खड़ी करना। आज उसने कब्जा कर लिया, उस पुलिस भी उसके जूते चाट रही है, DHA वाले भी जूते चाट रहे हैं, और हर अदारे का बंदा उसके पास आ रहा, बोलता मैं आर्मी का कॉन्ट्रैक्टर बन गया, अब मैं सबसे बड़ा गुंडा हूँ। ये मैंने नेकी की जो हम भुगत रहे हैं। बिल्कुल ठीक है, ये मैं एक मिसाल दी है, ऐसी हर चीज है। बिल्कुल ठीक है, जिस जगह भी जाओगे ना नेकी करोगे तो आप, लेकिन नेकी नहीं छोड़नी, बिल्कुल ठीक है, नेकी कभी जाया मत होने देना। जहाँ बुराई आए तो पतली गली से निकल के चले जाओ, बिल्कुल ठीक है, जहाँ नेकी का मौका तुम्हारा दुश्मनी क्यों ना हो, बिल्कुल ठीक है। नेकी करके चल जाओ कि आपने अल्लाह के लिए करनी, बेशक ऐसे ही, बहुत क्योंकि अच्छी वो बात। तुम्हारा मामला, तुम्हारी नेकी जमा है अल्लाह के पास, ये बैठे हुए ना हमारे पास जी, करामत कातिबीन, ये वही कुछ लिख रहे हैं जो हम कह रहे हैं, ये वही कुछ लिख रहे हैं जो हम कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे। ये नहीं लिखेंगे यासर के दिमाग में क्या, दिल में क्या, या मेरे दिल में क्या, मेरे दिमाग में क्या, ये कभी नहीं लिखेंगे। बहुत खूब, जबान से निकले अल्फाज दुनिया के किए हुए करतूत, बिल्कुल ठीक है, ये लिख रहे होते हैं। ये लिख रहे होते हैं। तो ये इसकी बात मैं कर रहा था, जो भाई ने बात की बहुत प्यारी बात की है। ये बच्चे को लेके आए, मेरा कोई दावा नहीं है, लेकिन अल्लाह की रज़ा, अल्लाह पे यकीन है कि सब बच्चा ठीक होगा। ठीक है, अच्छा एक और कॉलर उन्होंने शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। आवाज मेरी आप तक जा रही है? हेलो। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रही हैं, फरमाइए। मैं सुरैया बेगम बोल रही हूँ, बच्चे का नाम है फहद अहमद, मैं नॉर्थ कराची से बोल रही हूँ। ठीक है, क्या मसला ये बताइए। सर मेरा बेटा है ना, जी जी, उसको ना हालत में बहुत ज़्यादा तकलीफ थी काफ़ी दिन से, ठीक और है, अब है ना उसके ये जो है कान के पास ना बहुत बड़ा जुबान की भी हालत सा है, बहुत मैंने इलाज करा लिए सब जगह, हाँ, यासर मैं नहीं सारे टेस्ट समझा। भी मैं सही आ भी रहे बताता उसके ना। जी जी, तो अब मुझे किसी ने कहा इसकी बाउसी कराएं, इसको इंजेक्शन लगेगा हलक में, बस इसकी जुबान की भी हालत, खाना तो खाया जा रहा है ठीक है। लेकिन कान में, इसके खाने से इसके कान में बहुत तकलीफ हो रही है। अच्छा, उसको निगलने में तकलीफ हो रही है, आपने ऐसा कहा? नहीं, निगलने में तो माशाल्लाह खा रहा है खाना। ठीक है, मैदे के अंदर तकलीफ है फिर? इसके ना जबड़ा होता है ना, जबड़ा अच्छा जी, उससे अच्छा, जबड़े में उसके तकलीफ हो रही है, ठीक है, उसको चबाने में उस तकलीफ होती है। हाँ, और जुबान के नीचे छाला है, अच्छा, जबान के नीचे छाला एक बन गया। जिससे बोलने में तकलीफ होती है, जुबान अच्छा। में ना पलट नहीं रही। ठीक ठीक है। जी, उम्र बताइएगा जरा कितनी है बच्चे की? 38 है। अच्छा 38 है, ठीक है। इससे से बहुत कमजोर हो जाएगी। देखिए, ठीक है, बेफिक्र हो जाए, बिल्कुल अभी अल्लाह आपको खैर, जवाब अल्लाह देते हैं अल्लाह टीवी पे। अल्लाह खैर, इंशाल्लाह अल्लाह खैर, इंशाल्लाह रब खैर कर। इंशाल्लाह। या से पहले काम तो ये है कि ये बच्चे को लेके आए, मैं अपना एड्रेस बता देता हूँ। बादराबाद 4 मीनार चुरूंगी साथ ही सलानी वाले, हम दोनों की गली में। लोगों की सहूलत के लिए हमने तब्दीली की है, आपने भी कहा, लोगों ने भी कहा, लोग आते हैं, रश ज़्यादा होता है, लोगों को प्रॉब्लम होती, टाइम कम होता है। अब हमने 2 बजे के बजाय सुबह 11 बजे से लेकर रात 8 बजे टाइम कर दिया, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा जी। ताकि आने वालों को सहूलत होनी चाहिए। तुम्हारे दुकानदार साथी जो हैं, जी। हाजी भाई हैं, कहते हैं हाजी साहब सुबह से बहुत दुनिया आती है, आके परेशान होती है, तो सुबह टाइम करें। तो हमने आज से हमने 11 बजे से लेकर 11 से 8 8 बजे बजे का तक कर टाइम दिया, हो गया। ताकि लोगों ठीक को है, आसानी हो जाए। बिल्कुल ठीक है। जो पहला था उससे पहले देखते हैं। ये खातून जो कह रही थी, ये बच्चे की तमाम रिपोर्ट की फोटो स्टेट लेके आए, ठीक है, ठीक है। आप बायोप्सी कराएं ना कराएं आपका मसला, लेकिन मेरा जहन कहता है कि बायोप्सी ना कराई जाए, नहीं कराई जाए, ठीक है, ना छेड़ना बेहतर है, बिल्कुल ठीक है, ना करवाइए। क्योंकि जो कुछ मैंने अंजाम देखा है दुनिया का, तो वो आपसे मैं शेयर नहीं कर सकता। ऑफ द ठीक रिकॉर्ड कर लूंगा, बिल्कुल ठीक है, ऑफ द रिकॉर्ड कर लें। हाँ, लेकिन कैमरे के सामने नहीं कर सकता, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि उससे बड़ी अजियत वाले मामले हो जाते हैं। ये बच्चे को लेके आ जाएं, उसकी रिपोर्ट की फोटो सेट लेके आए, और 3 बोतलें पानी लेके आए, 3 बोतलें, 3 इनके लिए, 3 शर्त बोतलें है, बिल्कुल लेके आए, ठीक है। और इंशाल्लाह सुबह इंशाल्लाह मेरे रब पे मेरा ईमान है, रब करम करेगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अच्छा जी, एक छोटी सी ब्रेक हमें यहाँ पर लेनी होगी, एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, आपके सवाल भी शामिल करते रहेंगे और हमारी गुफ्तगू भी जारी रहेगी। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची। बंद कर दो। प्रोग्राम में आपको एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहेंगे।
ब्रेक पे जाने से पहले जनाब गुफ्तगू जारी थी। हाजी दीन मोहम्मद अखुनज़ादा साहब तशरीफ फरमाए, आपके सवालों के जवाब दे रहे थे। स्क्रीन के ऊपर नंबर्स आपके सामने हैं। लाइव कॉल जिस नंबर के आगे लिखा हुआ है उसके ऊपर आप कॉल करके प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं और हमसे बात कर सकते हैं। दीन मोहम्मद साहब यहाँ पे आपके सवालों के जवाब देंगे, आपके सेहत के हवाले से, याद रखें। और ब्रेक पे जाने से पहले जो सवाल मौसूल हुए उसका जवाब दे रहे थे दीन मोहम्मद साहब। हाजी साहब, अभी आपने बताया कि मसला चाहे कोई भी हो, आप मरीज़ को ला सकते हैं। अब इसमें बड़े पेचीदा अमराज भी हैं, लोग बहुत ज़्यादा परेशानी और मसाइल का शिकार हैं। दो चीज़ें बड़ा लोगों के लिए मुश्किल हो गया है। एक तो महंगाई की वजह से इलाज भी बहुत ज़्यादा महंगा हो गया, और दूसरा ये कि कसरत के साथ दवाएं इस्तेमाल करने से मिजाज बुरी तरह मुतासर हो रहा है। मिजाज चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा देखा जा रहा है, गुस्सा बहुत ज़्यादा आ रहा है लोगों को। क्या किया जाए, कैसे काबू पाएँ, ये ज़रा फरमाएं। यासर, मेरी बात शायद आपको पसंद ना आए, मैं यकीन से कह सकता हूँ मेरी बात अच्छी नहीं लगेगी, लेकिन मैं बोल देता हूँ कि ठीक है, जिससे इतराज़ करूँ तो मुझ पर कर, आप पे ना करें। ठीक है। हुक्मरानों का नाम हुक्मरान ना रखे, सियासतदान ना रखो, सियासतदान काले करतूतों के मालिक रखे, काले करतूतों। बिल्कुल ठीक है, ठीक है। हर हुक्मरान ने आके जुल्म किया, इस कौम को बर्बाद किया, महंगाई करते करते किसी ने नहीं छोड़ा। सही। आज पीटीआई को मैं कहता हूँ कि पीटीआई हुक्मरान के इनको रखें महंगा खान, महंगा खान। पीटीआई हुकूमत, पीटीआई हुकूमत जिससे कौम, हमने खुद इनको वोट दिए, खुद सब कुछ किया, लेकिन इनसे बर्बादी आबादी नहीं हुई। मैं जो कुछ प्रैक्टिकल बता रहा हूँ, मैं आप किसी सुनी सुनाई बात नहीं कर रहा हूँ। ठीक है। यासर, मैं बता दूं कि मैं आपने बात ऐसी छेड़ दी, मैं आपको अपनी तकलीफ बता दूं अगर आप बर्दाश्त करें। जी जी। जो दवाई मैंने 12,000 की बनती थी, वो दवाई इस वक्त 62,000 की बन रही। कितनी? 62,000 रुपए की वो बनती। आप मुझे ये बता दो कि अगर मैं इतनी दवाई में इस बनाऊंगा तो अगर मैं किसी को दूंगा तो मैं किस तरह दूंगा? बिल्कुल ठीक है, मुमकिन नहीं है। वो आगे से बोलते हैं हमारे पास पैसे नहीं है, जैसे पूछो हमारे पास पैसे नहीं है। नीचे लैंड क्रूजर खड़ी होती है, कहने में आधा करोड़ सोना पहन के आते हैं, वहाँ रख के आते हैं, बोला हमारे पास पैसे नहीं है। उनका तो हक नहीं बनता, लेकिन जिसके पास नहीं है, जो हमारे बस में आप दे दें, मैं दे दूं, तो चलो उनका हक बनता है। लेकिन महंगाई का जो तूफान हमारे पास आया वो जो ज़िंदगी में कभी नहीं आया। मैं एक थोड़ी सी बात, प्रोग्राम मेरा, लेकिन इसमें इस प्रोग्राम में कोई ताल्लुक नहीं बनता, लेकिन एक बात कहना चाहता हूँ। 5 रुपए पेट्रोल बनते हैं तो 25,000 की क्या नाम महंगाई बढ़ती है। मैं साबित बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे हिसाब। 5 रुपए का पेट्रोल बढ़ा, दूध 10 रुपए बढ़ गया, दही 20 रुपए बढ़ गया, क्या नाम है रोटी में 20 रुपए बढ़ गए, 15 रुपए बढ़ गए, दवाइयों पे क्या नाम है 60 रुपए बढ़ गए, करते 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 वो 25,000 की महंगाई हो जाती है। ऐसा ही, बिल्कुल ऐसा ही। जो 25,000 की महंगाई थी, जब उसको पेट्रोल वापस आता है वो महंगाई वापस नहीं आती, नहीं आती, बिल्कुल अपनी जगह पे। हम वो शायद वो बदनसीब कौम है जो बच्चा पैदा होने से पहले टैक्स अदा करना शुरू करता है। ऐसा ही है। कपड़े लिए टैक्स है, कहना उसके लिए चूसनी ली सेल टैक्स, बोतल ली सेल टैक्स, उसके लिए दवाइयाँ ली सेल टैक्स। तो कौन से हमारे हुक्मरानों का नाम टैक्स को हुक्मरान रखना बुरा नहीं है। अगर मेरी कभी इमरान खान से मुलाकात हुई, मैं बोलूँगा आपका नाम रखे टैक्स हुक्मरान। पहले वाले भी है, वो कम नहीं, सब ये सही है, सब बराबर है, बिल्कुल ठीक है, सब बराबर है। लेकिन इसके हुक्मरान जिससे जो दावे थे सब झूठ और फरेब थे। ठीक है ना, मैं इसलिए बोल रहा हूँ, बुरा नहीं मानना, या मेरा प्रोग्राम ऐसा नहीं है, लेकिन आपने जो महंगाई पे बात की उसका मैं जवाब दे रहा हूँ। आप मुझे बता दें कि मैं किस तरीके से दवाई किसी को मैं दे सकता हूँ। मैं जितनी सजू कर रहा हूँ दवाई कम करने की कोशिश कर रहा हूँ, कम से कम करते करते मैं 2-4 दवाइयों पे लेके आता हूँ। ठीक है, क्योंकि लोगों के पास असतात नहीं है, नहीं है। और सबसे बड़ी बात है, मेरे पास आने वाला शख्स बर्बाद होके आ चुका होता है। बिल्कुल ऐसा ही। चाहे वो हकीम पास गया, वो क्या मैं डॉक्टर पास गया, अस्पताल में गया, वहां से वो तबाह बर्बाद हो गया था। वो कहता है मेरी जेब खाली है, छूटते बोलता है, मैं इतने लाख यहाँ, 50 लाख यहाँ, 30 लाख 20 लाख वहां दिए, अब मेरे पास कुछ भी नहीं है। बिल्कुल ठीक है। हम भी कोशिश करते हैं शफा मिले, लेकिन तकलीफ मुझे भी है, आपको भी है, बिल्कुल ठीक है, पूरे पाकिस्तान को है यासर, सबको तकलीफ है। ये आपने बिल्कुल वजह फरमाया। ये आसान काम नहीं है, रोजाना का अज़ाब है। अल्लाह ताला इमरान खान की आंखें खोले, उसकी आंखें बंद है। भुट्टो को मरवाया था उसके मशीरों ने, सब ठीक है, चले इनको भी ऐसा ही हो रहा है। लेकिन मैं बता दूं, महंगाई का तो तूफान है, ये कौम अजियत में, अजाब में। यासर, कौम सुखी नहीं है। मेरे अल्फाज आज लिखे रख लेना, ये कौम बहुत दुखी है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब ये ज़रा फरमाइएगा, क्योंकि सर्दी के हवाले से कुछ सवालात हमें मौसूल हुए। दवा आपने बनाई, आपने इसका भी तस्करा किया था, मैं चाहूँगा ज़रा इसकी अफादियत थोड़ी सी और बता दीजिए, क्योंकि सर्दी की वजह से यहाँ तो मैंने जैसे कहा कि केसेस कम होते हैं, लेकिन वहाँ पर लोगों को बड़ी तकालीफ होती है, और उसमें इजाफा इस वजह से फिर बात घूम कर वहीं आ गई ना चाहते हुए, क्योंकि गैस की लोड शेडिंग है। अब पंजाब में तो हर घर के अंदर जो है वो ज़रूरत है कि हीटर आपको चलाना है। अब अगर गैस नहीं होगी, बिजली नहीं होगी, फिर तो लोग बीमारियों का शिकार होंगे। कैसे बचा जाए, ये जरा फरमाइए। देखिए यासर, गैस का मसला यहाँ भी है हमारे, यहाँ तो बहुत ज्यादा हो गया, और ये हालत है कि हमारे बच्चे जो है ना वो
اگر جوان جاتے ہیں اسکول کالجوں میں وہ بغیر ناشتے کے جاتے ہیں، بغیر ناشتے کے جا رہے ہیں. تو الحمدللہ سب کو انہوں نے اس میں کھڑا کر دیا. بالکل ٹھیک ہے نا. ہم بھی شامل ہیں اس میں. دیکھیں بالکل ایسا ابھی یہاں پر چھوٹی سی مثال آپ ہم دونوں کی کر لیتے ہیں. جی جی آپ نے کہا اے سی بند کر دو، بالکل ایسا ہی. کہا تھا، میں نے کہا مجھے پسینہ آ رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. یہ بات ہوئی تھی. ایسا ہی ابھی بھی کی بات ہے. ٹھیک ہے. ابھی بھی میں کیونکہ جو دوائی ہم نے تیار کی وہ سردی سے بچنے کے لیے، ہڈیاں مضبوط کرنے کے لیے، آپ کے مسلس کوئی بھی پین ہے اس کو فوراً ختم کرنے کے لیے نہیں، تھوڑا ٹائم لگتا ہے لیکن ختم ہو جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ایڑیوں گھٹنوں کی دردیں، موروں کی تکلیفیں، آپ سردی میں آپ کتنے دور جائیں، آپ برف باری میں چل رہے ہوں گے نا تو آپ کو 80% سردی نہیں لگے گی، 20% میں لگے گی. لیکن فرق کیا نظر آئے گا؟ فرق یہ کہ وہ شخص جو ہے نا جو یہ دوائی استعمال کر رہا ہے تو وہ بے درد جائے گا لیکن دوسرا کپ کپار ہوگا، اسی کے کپ کپار ہوگا. ان دونوں میں بڑا فرق ہے. ٹھیک ہے. یہ چیزیں بہت طویل وقت سچ مانگتی ہیں. جی آپ نے بھی بہت تعاون کیے کئی معاملے میں، تعاون کے کئی معاملے میں رپورٹس آپ نے مختلف ڈاکٹرز سے، مختلف پروفیسر سے آپ نے کنسلٹ کیا، جو ڈیٹیل آپ نے مجھے بتائی تھی ان لوگوں نے بھی اس بات کو تسلیم کیا کہ ہاں یہ چیز، یہ علاج بڑا بہترین علاج جس آپ نے مجھے بتایا تھا کہ یہ علاج جو ڈیٹیل تصویریں یا اس کا میڈیکل رپورٹ سامنے رکھی تو پہلے تو وہ ماننے کو تیار نہیں تھے. جب مان لیا تو انہوں نے بولا جی ہمارے پاس اس کا ٹریٹمنٹ نہیں. بالکل ایسا ہی. ٹھیک ہے. اس سے ساجد رکمان کا معاملہ. تو یہ جو دوائیں تیار کی اس پہ آتا ہوں کہ یہ دوائیں بڑی کارآمد ہیں، بڑی فائدہ مند ہیں. پیشاب کی دوائیں جس سے وہ پہلے ایک بچے کا 10 سال کے بچے کا، اس طرح سے بڑے عمر کے لوگوں کا بھی ہے، رات کو بار بار اٹھ کے پیشاب کرتے ہیں ان کے لیے ایک چیز کا میں اضافہ کر دوں کہ جن لوگوں کو رات کو بار بار پیشاب آتا ہے وہ کوشش کریں کہ مغرب کے بعد پانی کم سے کم پئیں، دن میں پی لیں جتنا پی سکیں. بالکل ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک ہے. یہ مغرب کے بعد بنیادی پانی کم سے کم پئیں بہت اچھی اور سونے سے پہلے اگر ہو سکے تو شہد پی کے سوئیں. بالکل ٹھیک ہے. بہت وہ بھی اچھی شہد گرم کر کے. تو اب اس دوائی کے فائدے کیا کیا ہے؟ سوال یہ ہے جی کہ آپ کو سفر کرنے مہینے 2 مہینے کا تو آپ یہ دوائی ساتھ استعمال کر رہے ہیں. اس میں اتنا لمبا چوڑا پرہیز نہیں ہے. اس میں کہ پرہیز میں کیا ہے؟ آلو چاول، لیمبو املی چائے، کولڈ ڈرنک، آئس کریم. بالکل ٹھیک ہے. چند چیزیں ہیں. بالکل ٹھیک ہے. یہ بند ہے، یہ بڑا گوشت ہے. اس کے علاوہ آپ ہر چیز کھا سکتے ہیں لیکن لمٹ میں. لمٹ میں. اب صورتحال ہمارے پاس یہ آتی ہے کہ جب ہم گاؤں دیہاتوں میں جاتے ہیں یا شہر میں، لاہور کی بات کی میں نے کہا کہ لاہور میں سب کب کپا رہے تھے سردی میں، تو بولا آپ کچھ اوڑھ لیں. اب میں ان کو سر دیکھا، میں نے کہا نہیں مجھے سردی نہیں لگ رہی. بولا کیوں؟ آپ ان کو تو نہیں بتایا لیکن جا تو اپنے کمرے میں گیا تو میں نے دروازہ بند کیا، میں نے پنکھا کھول دیا اور پوری رات جو ہے نا بغیر چادر کے، بغیر کمبل کے سکون سے سویا. صبح اٹھا، نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد پھر میں تھوڑی دیر پھر سو گیا. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ کہ اس دوائی سے فائدہ بہتاش ہے کہ آپ کو وجود میں جو کمیاں ہیں وہ کمیاں یہ دوائی پوری کر رہی ہے. بہت بڑا فائدہ ہے. یہ دوائی ان ساری کمیوں کو پوری کر رہی ہے. اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ ہمارے لیے بھی آسان کام ہے کہ یہ بنانے میں ہمیں زیادہ مشکلات نہیں ہوگی. بالکل ٹھیک ہے. پہلے کچھ دوائیں ایسی ہمیں بنانے میں بہت مشکل سامنا کرنا پڑتا تھا. بالکل. لیکن اس کا ہم چونکہ اگر اسٹور کر لیں تو ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں. بالکل آپ نے ٹھیک کہا. مجھے یاد ہے آپ ایک کام کے سلسلے میں جب گئے تھے، ایک جڑی بوٹی جس کا آپ نے تذکرہ کیا بارش سے پہلے جو اگتی ہے، مجھے آج بھی یاد ہے، اس کو کلیکٹ کر کے لانا یہ بڑا مشکل اور دشوار گزار جو ہے وہ ایک مرحلہ تھا جس سے گزر کے اس کو لایا جاتا ہے. یقیناً بہت مشکل ہوا ہے. اچھا جی، اب یہ جڑی بوٹیوں کا طریقہ علاج ہے اور اس میں آپ جو نسخہ جات بتاتے ہیں وہ بڑے کام کے ہوتے ہیں. خاص طور پہ آپ نے کھانسی اور جو اس کے لیے جو بتایا تھا جو کعوہ، ایک میں چاہوں گا اس کے بارے میں تھوڑا بتا دیں سننے والوں کو، اس سے بڑا لوگوں کو فائدہ ہوا ہے. جی یاسر جزاک اللہ آپ کو سلامت رکھے اور دیکھنے سننے والوں کو شفا دے، ان کو بھی سب کو سلامت رکھے، ہم سب کو. یہ کعوہ جو ہے نا یہ بہت بہترین نسخہ ہے. وہ کعوہ یہ ہے کہ آپ چینی پتی ڈالو، اس میں باریک 1 سینٹی میٹر کی ادرک باریک باریک کاٹ کے ڈال دو اور لونگ ڈال دو، دال چینی ڈال دو اور 1-2 کڑی پتے ڈال دو. ٹھیک ہے. اس کو زیادہ دیر پکا لو. پکانے کے بعد پی لو تو یہ آپ کے نزلہ زکام بخار گلے کے لیے، سینے کے لیے بڑی مفید چیز ہے. ٹھیک ہے. کچھ نہیں، بہت مفید چیز ہے. بہت مفید ہے. ٹھیک ہے. دوسرا کام ہے کہ جتنے لوگوں کو کھانسی ہو رہی ہے، جن کو اگر بلڈ پریشر ہے بھی تو وہ پہلے بلڈ پریشر کی دوائی کھا لیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد شہد گرم کریں چمچے میں، اس میں 2 چٹکی کالی مرچ، 2 چٹکی دال چینی اور 2 چٹکی نمک. کالا نمک استعمال نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے. کالا نمک استعمال کرنے سے بی پی ایک دم چھلانگ لگاتا ہے. چھلانگ لگائے گا. بالکل ٹھیک ہے. یہ لوگ موقع مزے کے لیے لے لیتے ہیں لیکن سننے والوں کو میں بتا دوں کہ کالا نمک لینا منع نہیں ہے، لیکن جن کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے وہ غلطی بھی نہ کریں. اس سے بی پی کنٹرول نہیں ہوتا. عام نمک سے ہو جائے گا کہ آپ کا جو ہے نا گلابی نمک ہے، سمندری نمک ہے، سب سے کنٹرول ہو جاتا ہے. لیکن وہ جو ہے نا ناقابل کنٹرول سے باہر ہو جائے گا، آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے گا. تو اس سے ان کی کھانسی ختم ہو جاتی ہے، نزلہ زکام ختم ہوتا ہے
خشک کھانسی، بلغم والی کھانسی سب ختم ہوتی ہے. میں نسخہ اور بتا دیتا ہوں. جن لوگوں میں بلغم سینے میں بھرا ہوا نکلتا نہیں ہے، جی جی وہ آوازیں آتی ہیں بڑی بھیانک آوازیں، ان کے لیے بھی سب بہت مفید ہے. لیکن ان کے لیے ایک نسخہ اور بھی ہے. جی آپ کھانے چمچہ شہد کسی برتن میں ڈال دیں، ٹھیک ہے. جو چٹکی نمک ہے، دال چینی ہے، کالی مرچ ڈال دیں، ہم، اور اس میں 4 قطرے سفید سرکے ڈال دیں. ٹھیک ہے. اسے مکس کریں، چولہے پہ گرم کر لیں. اچھا سرکہ کوئی بھی ہو سکتا ہے؟ یہ جو کوئی بازار میں ملتا ہے سنتھیٹک یہ بھی چلتا ہے؟ اس کوئی کو کوئی سرکہ کہتے ہیں کوئی بھی ویسے رہے. یہ اگر لوگ؟ سرکہ نہ ملے تو لیمو کی چائے کر ہاں دیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. وہ اتنا گرم ہوگا تم اس کو پی نہ سکو. ٹھیک ہے. اس کو پھر آپ ہاتھ سے لے کے چاٹتے رہو. یہ قدرت نے ان انگلیوں میں جو شفا رکھی ہے وہ اس سے ہم بے خبر ہیں. کیا اچھی بات کہی. بالکل ایسے ہی. جو لوگ چمچے سے کھانا کھاتے ہیں انہیں کھانا ہضم نہیں ہوتا ہے. ہم، جو لوگ ہاتھ سے کھانا کھانے پر انگلی جب چاٹتے ہیں، جی جو اس میں سے جو خوبی پیدا ہوتی ہے، ہم، ان کا کھانا ہضم ہو چکا ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو پھر وہ انگلی سے چاٹتا رہے اس کا سارا جمع و بلغم جو ہے نا، تو یا الٹی میں مارا جائے گا یا اس کو موشن کے ذریعے موشن کے ذریعے بالکل فارغ ٹھیک ہو ہے. جائے گا. دیکھیں یہ کام لمبا ٹائم نہیں کرنا ہے. 7-8 دن بہت زیادہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اسی میں وہ سب کچھ مکمل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اسی طرح آنتوں میں جو سوزش والے معاملات ہیں اس کے اوپر بھی کچھ چند ایک سوالات آئے تھے، میں آپ کی خدمت میں وہ بھی رکھنا چاہوں گا، ذرا اس کا بھی تذکرہ کیجیے گا. آج کل بہت زیادہ لوگ ہیں، اچھا اس میں بھی یہ معاملہ پیچیدہ ہو جاتا ہے. تو بڑی وجہ آپ پہلے بتا چکے ہیں کہ قبض کی وجہ سے اس طرح معاملات ہوتے ہیں اور پھر وہ آہستہ آہستہ معاملات خراب ہوتے ہیں. کیا تجویز کرتے ہیں؟ ذرا اس کے بارے میں بتائیے کیسے قابو دیکھیں کیا جائے. یاسر، میں نے آپ کے پاس سوال ایک سے ایک شاندار ہوتے ہیں اور آپ لگتا ہے بڑی محنت کرتے ہیں، بڑے چھانٹ کے رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. آنتوں کی سوزش کے لیے 2 چیزیں بڑی اہم ہوتی ہیں. جی میں وہ نسخے دے رہا ہوں، جو بھی ہمیں سن رہا ہے دیکھ رہا ہے وہ لکھ لے. ٹھیک ہے. لکھ لے. بالکل اسی ٹھیک ہے. بڑی کام کی بات ہوتی ہے. بڑی ہڑ عام ملتی ہڑ 2 ہوتی ہیں عموماً، ایک کالی ایک پیلی ہوتی ہے، اور کوئی چھوٹی بڑی بھی کہتے ہیں. 2 فرق بھی جی ہے. جی دونوں فرق ہیں. تو بڑی ہڑ کا پاؤڈر بازار سے خرید لیں، ٹھیک ہے. 200-300 روپے پاؤ ملے گا. ہم، صبح نہار منہ، آنتوں والے جس کو قبض ہوتی ہے، آنتوں میں پرابلم ہوتی ہے، تو صبح اٹھ کے نہار منہ میں ڈالیں، پانی پی لیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. یا دوسرا حال یہ کہ صبح اٹھ کے کلی کیے بغیر ٹھیک ہے. منہ کا مال پیٹ میں ہے. طب صحیح. نبی کا نسخہ ہے یہ، واجب ہے. تو یہ بہت ضروری ہے. صبح 1 گلاس پانی نیم گرم سے تھوڑا تیز گرم کر لیں. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس میں چائے کا چمچہ شہد ملانا ہے، اس کا بڑی ہڑ کا پاؤڈر لینا ہے. ٹھیک ہے. آپ کا نظام معدہ آنتیں بالکل بھرپور ٹھیک ہوتی ہے. ٹھیک ہے. یہ قبض ختم نہیں ہو رہی ہے، اذیت ہے. ہم، ہم، قبض بڑی اذیت ہے، بیماری نہیں اذیت ہے. اذیت ہے. تو وہ لوگ بچارے 2-3 گھنٹے بیٹھے ہیں. خاص طور پہ آرٹسٹک بچے جو ہیں وہ 2 مہینے بعد یا 20 دن بعد پوٹی کرتے ہیں، تو پورا محلہ ان کی چیخیں سنتا ہے. ان کے پیٹ میں سے ہم لوگ کے کہنا ہے پتھر نکل رہے ہوتے ہیں. یہ ان کے لیے بھی یہ نسخہ یہی ہے جو میں بتا رہا ہوں. بڑا فائدہ ہو جائے گا ان کا. ان کے لیے بہتر ہے کہ وہ کریلے کا نکالیں. عمر کے حساب سے دیکھیں، آپ کی میری عمر کے لوگوں کو آدھا پاؤ سے 1 پاؤ کافی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس کا دھو کے تھوڑا پانی ڈال کے گرائنڈ کر لیں. چھیڑنا نہیں ہے، سو دھو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. گرائنڈ کر کے 2 پٹے سے نچوڑ کے اس کو ایسے پی لیں یا شہد ملا کے پی لیں، ٹھیک ہے. اور آپ کا یہ نظام بحال ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس سے فائدہ بہت زیادہ ہوگا. گھٹنوں کو فائدہ ہے، کمر کے موڑوں کو فائدہ ہے، گلے کو فائدہ ہے، آنتوں کو فائدہ ہے، دماغ کا فائدہ ہے. میں انشاءاللہ ہو سکتا ہے اگلے پروگرام میں ایک بچے کو میں بلاؤں، بہت پیارا بچہ، جوان لڑکا ہے، جو 6 سال سے بیڈ ریسٹ پہ رہا. 6 سال سے؟ 6 سال سے. اس کے جتنی بھی دوائیں کھائی ہیں، استغفر اللہ، نعوذ باللہ، یا جو میں دیکھے تو میں خود بھی پریشان ہوا تھا. ایسا منہ ابارا، اور پاؤں اتنے موٹے موٹے، اور 2 قدم چلے تو سانس پھولے. بالکل ایسا ہی. بہت مشکل. اور جب میرے پاس آیا تو کمر میں بیلٹ باندھ کے آیا. علاج ہوا الحمدللہ ثم الحمدللہ. میرے خیال سے اس کو بھی 1 مہینہ یا 1.5 مہینہ ہوگا. تمام سوجن اتر گئی. کمر کے مورے کام کر رہے ہیں. جو شخص واش روم نہیں جا سکتا تھا آج بازار میں گھوم کے آتا ہے. ماشاءاللہ. بڑی خوشی ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. رب شفا دیتا ہے اور میں خوش ہوتا ہوں. بالکل ٹھیک ہے. رب العزت اپنے سب روزی دیتا ہے، میں خوش ہوتا ہوں. اللہ ہمیں بھی دے رہا ہے. بالکل ٹھیک اور ہے. بے حساب سے اللہ. تو وہ بچہ ہمارے پروگرام میں آئے گا انشاءاللہ. کل بھی آیا تھا ہمارے پاس. اس کو ہم دعا دے کے بھیجا کہ وہ لنڈی سے آتا، تو اس کو میں انشاءاللہ تعالیٰ میں کوشش کروں گا آئندہ جمعرات کو ہمارا مہمان. ٹھیک ہے. اچھا اب وہ ایک اور بڑا ایک عام مسئلہ ہے، وہ جو خاص طور پہ پیدائشی بچوں کے ہاتھ پیر جن کے ٹیڑھے ہوتے ہیں، سی پی چائلڈ جس کو ہم کہتے ہیں، اس کے لیے کیا علاج تجویز کرتے ہیں؟ کیا ایسے بچوں کا علاج ہو جاتا ہے؟ کچھ لوگ جاننا چاہتے ہیں اس بارے میں کہ جو پیدائشی معذوری. الحمدللہ بڑا بہترین علاج ہے. ٹھیک ہے.
बेहतरीन है। जो बच्चे अपना हाथ पाँव नहीं हिला सकते हैं, और जो अपने ऊपर से मक्खी भी न उड़ा सकें, वो बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह स्कूल जाते हैं माशाल्लाह। फ़र्क एक है, लेकिन बहुत बड़ा फ़र्क है, मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। वो मैं तेज़ बोलता हूँ, अगर हो सके तो रिपीट कर देंगे। ठीक। फ़र्क ये कि जिन वालिदैन ने मेहनत की तो उनके बच्चे तो स्कूल जा रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। जिन्होंने उंगली कटवा के शेदों में खवाने की कोशिश की तो वो बच्चों घर पे पड़े हुए। बिल्कुल ठीक है। सीपी चाइल्ड, आर्टिस्टिक और क्या नाम है फालिज, जी इन मरीजों पे मेहनत बहुत है। जी। मेहनत क्यों बहुत है, उसकी भी ज़रा वजाहत कर दें। जी वजाहत कर देते हैं। सीपी चाइल्ड बच्चे को उसको सिकाई करनी होती है, मालिश करनी होती है, 2 घंटे हवा से बचाना होता है। ये 99% लोग नहीं करते, 1% करते हैं। बिल्कुल ठीक है। इस तरीके से आर्टिस्टिक बच्चे जिसके हाथ में मोड़े हुए टेढ़े होते हैं तो उनका भी यार मैं बताया कि 15 दिन, महीना, 2 महीने बाद जाके वो पोटी करते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। और मतलब है कि हिलने के काबिल नहीं होते हैं। वो भी अल्हम्दुलिल्लाह जब उसके वालिदैन मेहनत करते हैं, हम दवाइयाँ देते हैं, दम करते हैं, दुआ करते हैं, वो उस पर मेहनत करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह वो बच्चा बैठता भी है, फिर चलता भी है, फिर अपनी ज़िंदगी में आ जाता है। फिर वो बच्चे हैं यासर छोटे दिमाग के बच्चे हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल ऐसा ही है, पैदाइशी जिनका दिमाग छोटा है, उसे ये नहीं पता कि मैं कौन हूँ, हूँ। चाहे वो आपकी उम्र में पहुँचे या मेरी उम्र को पहुँच गया या 10 साल के हों। उनको नहीं पता कि सामने खड्डा है, उन्हें नहीं पता कि सामने इलेक्ट्रिक शॉर्ट उनको लग सकता है या कुछ, क्योंकि उस चीज़ से वो आज़ाद है, क्योंकि दिमागी काम नहीं कर रहा है, तो दिमाग छोटा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास लोग आके इलाज करवाया, इलाज करवाने के बाद वो बच्चे उनका दिमाग बड़ा हुआ, बहुत ज़िंदगी में आ गए। बहुत अच्छी बात। अच्छा एक छोटी सी ब्रेक यहाँ पर और लेनी होगी, उसके बाद हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। एक ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, वापस आएंगे और सिलसिला जारी रखेंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची। प्रोग्राम में आपको एक दफ़ा फिर खुशामदीद। ब्रेक पे जाने से पहले जनाब गुफ्तगू हो रही थी हाजी दीन मोहम्मद अखुनज़ादा के साथ, और मेहमान आपके सवालों के जवाब दे रहे थे। आपके सेहत के हवाले से जो मसाइल हैं इस पर हम गुफ्तगू कर रहे थे। स्क्रीन के ऊपर नंबर्स आपके चल रहे हैं जिनके ऊपर आप कॉल करके प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। लाइव कॉल जिस नंबर के साथ लिखा हुआ है उसके ऊपर आप कॉल करेंगे तो प्रोग्राम में शामिल हो जाएंगे और फिर आप अपना सवाल कर सकेंगे। कोशिश कर रहे हैं कि मुख्तलिफ हवालों से बात कर सकें। मौसमी जो तब्दीलियाँ हो रही हैं इंसानी जिस्म पे, उस हवाले से बात कर रहे हैं। सर्द मौसम की वजह से जो मुश्किलात हमेशा जिसका सामना रहता है, उन बीमारियों से कैसे बचा जा सकता है, और फिर आगे चल के ज़रा बात होगी जिनको सांस लेने में तकलीफ़ होती है, दमा का जो मर्ज़ है उसमें मुब्तला लोग हैं, उनके लिए क्या किया जा सकता है। ये भी हाजी साहब से इसका जवाब लेंगे और आपकी कॉल्स को शामिल करेंगे। जी अच्छा, इसके अलावा ज़रा ये भी फरमा दीजिए कि तो औकात के हवाले से आपने बताया, पता ज़रा एक दफ़ा और बता दीजिए, क्योंकि स्क्रीन के ऊपर तो मुस्तकिल चलाया जा रहा है लेकिन जो लोग पढ़ने से कासिर हैं उनके लिए ज़रा निशानदेही करना है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं। मेरा पता बहुत आसान है, मैं कराची में बैठता हूँ। कराची में भादराबाद 4 मीनार चुरंगी पे ही कैलिफोर्निया पे है, उसके पीछे वाली बिल्डिंग में बैठता हूँ, या फिर पीछे गली में सराने वाले, हम दोनों एक ही गली में हैं, वहाँ पर आ जाएँ। पहले दोपहर 2 से 8 बजे तक, अब जो है ना सुबह 11 बजे से लेके रात 8 बजे तक बैठेंगे ताकि लोगों की सूरत के लोग ज़्यादा लोग आकर फ़ायदा उठा सकें। बिल्कुल ठीक है, इंशाअल्लाह ताला। बाकी टेलीफोन नंबर वहाँ मौजूद हैं, आप अभी भी सवाल जवाब कर सकते हैं। नीचे नंबर जो चल रहे हैं, मेरे नंबर चल रहे हैं, एड्रेस भी चल रहा है, तो आके तो अपना इलाज करवाएं और शिफा पाएँ। बिल्कुल ठीक है जी। नंबर्स पर रब्ता किया जा सकता है जी। रिपोर्ट्स के हवाले से और चंद जो गुजारिशात हैं उसके ऊपर अमल करना ज़रूरी है। ख़ास तौर पे जो पानी के हवाले से आप बताते हैं वो ज़रा फिर दोहरा दीजिए। हाँ यार सर, मैं एक चीज़ का मैं इजाफा करना चाह रहा हूँ, अगर इजाज़त मुझे हो तो। खारिश की बीमारियाँ, ठीक है जी जी, खारिश की बीमारियाँ बहुत, उसके ऊपर ज़रा बात करते हैं। कॉलर शामिल करते हैं, बिल्कुल, फिर इस मौजू के ऊपर आते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। टीवी की आवाज़ बंद कर दें मेरे भाई, या टीवी से थोड़ा सा दूर हो जाएं वरना कॉल आपकी ड्रॉप करनी पड़ेगी। जो भी हमारा भाई या बहन कॉल कर रही है उससे गुजारिश है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई। जी फरमाइए, कहाँ से बात कर रहे हैं, कौन साहब है? हकीम साहब से बात करनी है कि एक बेटी है, उसका ब्लड खून कम हो गया। अच्छा, ये रिपोर्ट्स आपने करवाई हैं उनकी? जी रिपोर्ट तो मैंने कराई है। ठीक है, मैं अपने भाई को जवाब देता हूँ। पहली बात है, अगर हो सके तो बच्ची उला के दिखा दें। ठीक है, हो ज़्यादा सकता है बेहतर कोई है। बीमारी हो तो उसी वजह से प्रॉब्लम हो सकती तो है। मैं अपने भाई को एक नुस्खा देता हूँ जी। पहली बात है, अनार उसे खिलाओ नहीं, अनार का जूस निकाल के उस बच्ची को पिलाओ खाली पेट में। खाली पेट, ठीक है, एक काम हो गया। दूसरा काम है कि मौसमी का जूस निकाल के पिलाओ।
ठीक है, ये 2 काम करो। और तीसरा काम है कि बकरा बकरी कोई भी हो, उसकी तिली, कलेजी, जी, दिल एक साथ पका के कोई भी सब्जी साथ शामिल करना जरूरी होगा। खासतौर पे लौकी फायदेमंद है। ज्यादा, उस बच्ची को खिलाते रहो, फिर आपको मालूम होगा कि कितनी रिकवर हो रही है। बाकी ला के बच्ची को दिखा दो, अब कोई बीमारी को तो ठीक हो जाएगी। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक हो ठीक है, ज्यादा बेहतर है। जी। अच्छा, ये खारिश के हवाले से मैं जी जानना जी, था जरा इसके यहाँ से खारिश का मामला ये कि बहुत बड़ी तादाद में लोग जो है खारिश में मुब्तला है। ऐसा ही, यहाँ तक कि खुजा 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 के उनकी स्किन गल गई, सड़ गई। बिल्कुल ऐसे ही। कुछ तो ऐसे भी आते हैं जिससे कीड़े बेरे होते हैं। लेकिन मैं मिसाल दूँ, शायद आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा वाक़या हुआ नहीं हुआ, तो बाज़ार में कई दफ़ा मैंने देखा कि औरतें मर्द उसको दुनिया से आज़ाद हैं, बिल्कुल ऐसे वो ही, किसी एक जगह पे खारिश कर रहे हैं, घंटों के हिसाब से कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसे ही। और बाद में मालूम है वहाँ से खून और पस वो बेचारे के वहाँ बेर होती है। यकीनन ऐसा ही। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास इसका बहुत बेहतरीन इलाज है। बवासीर का बेहतरीन इलाज है, चाहे खूनी या बादी बिल्कुल है, ठीक। बेहतरीन इलाज है। खारिश की बीमारी की पूरी स्किन अगर बिल्कुल ख़त्म हो गई है ना, काली पड़ गई है, अगर वो शख्स अपनी ज़ात से ईमानदार है, हमारे साथ नहीं, अपनी ज़ात से, तो आप यकीन मानेंगे वो चंद दिन में वो ठीक ठाक होगा। बिल्कुल ठीक है अपनी ज़ात से मुरादी होती है कि परहेज़ करना है, जी, दवा खानी है, कलाम इलाही पढ़ना है और मुँह के मज़े छोड़ना है। ये अपनी ये ईमानदारी का सबूत है। सबूत है, बिल्कुल ये शराइत है उसके जी लिए। जी जी, बिल्कुल ठीक है। और ये खासतौर पर एक्जिमा वगैरह, सोराइसिस का जो मसला सबका इलाज है, बेहतरीन इलाज हो इलाज है। सकता है। एक्जिमा है, स्किन कैंसर है, सोराइसिस है, इसका बेहतरीन इलाज हमारे पास मौजूद है। बिल्कुल ठीक है। हमारे पास कितने लोग आ चुके हैं माशाल्लाह, वो ठीक हुए हैं, जिसके पूरे वजूद में इतने बड़े बड़े पैच बने हुए हैं, टांगों पे, रानों पे, पेट पे, पीठ पे, बहुत भयानक तरीके से वो बना हुआ जी। है। तो वही लोग आते हैं, आके मेहनत करते हैं, अल्लाह का करम होता है, अल्लाह का बिल्कुल ठीक है। शुक्र और है कि मेहनत ठीक इसी हवाले से जिसकी अभी निशानदेही की गई है। निशानदेही की गई। परहेज का एक तो ख्याल रखना ज़रूरी है, और दूसरा जो आपको इलाज तजवीज़ किया है इसके ऊपर आपने अमल करना होगा इस्तिकामत के साथ और कामिल यकीन के साथ। ये शराइत इसकी हैं, तब जाकर जो मामलात वो हो सकते हैं। वरना ये जैसे अभी बात हो रही थी कुछ देर पहले, आपने बड़ी अच्छी बात कही है कि अगर ये अगर मगर वाला चक्कर होगा तो फिर मामला जो है वो गड़बड़ ही होगा। देखिए, हम नमाज पढ़ते हैं ये सोच के न पढ़ें कि अल्लाह कबूल करेगा नहीं करेगा। बहुत बहुत खूब, बहुत ना, बिल्कुल नहीं। ये एक अटल फैसला है, रब ने हुक्म दिया, मैंने नमाज अदा की है, रब ने कबूल की है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक और है। ये बोलेंगे पता नहीं होगी नहीं होगी, ये अपने ईमान को मुतज़्ज़ल करने वाली बात सही है। है, बिल्कुल आपने सही जब कहा। हम अल्लाह से प्यार करते हैं, रब हमसे प्यार करता हो, यार इससे बड़ी क्या बात होगी यासर, बात होगी, बिल्कुल ठीक कि है। 70 माओ से ज़्यादा प्यार करने वाला रब, बेशक बेशक, पाक उससे ज़्यादा कोई चाह सकता है? कोई भी नहीं, मुमकिन नहीं। नामुमकिन है, होना ही नहीं है। बिल्कुल ऐसा ही। ये शहद के इस्तेमाल के बारे में आपने बताया था, अब एक मसला ये है कि लोग बेचारे बड़े फंस के रह गए हैं कि जगह जगह जाते हैं, उनको खालिस शहद के नाम पर जो है वो बड़ा दुख होता है। दुख होता है, और यही मिलावट की वजह से जैसे बात हो रही थी कैसे। सबसे बड़ी तकलीफ ये बात है कि कदम कदम पे इतना फ्रॉड हो चुका है कि कोई आदमी, मेरे पास एक बच्ची आती है, उसने बोला जी हमारे जानने वाले वो बिल्कुल खालिस शहद देते हैं, उसका नंबर मुझे दिया। 2 बातें कहूँगा जी। उससे फ़ोन में बात हुई तो उसने बोला जी मैं दरअसल शहद उतार के मैं छत्ते के साथ ला के देता हूँ, बिल्कुल खालिस। ठीक है, कहा ठीक है। उससे मैंने 1 बोतल मंगवाई, वो 3 बोतल लेके आया। उसने बोला कि भाई ये ले ले। मैंने कहा भाई मुझे तो 1 चाहिए, मैं देखूँ। बोला नहीं आप 3 ले लें, मेरा नंबर तुम्हारे पास है। तो मैंने कहा चलो हो सकता है कि सच बोल रहा हूँ। वो बच्ची पे बड़ा में काफ़ी यकीन था जी। कि बच्ची सच बोल रही। बच्ची गलत नहीं है, ठीक है, बता दूँ मैं। अच्छा, वो बच्ची गलत नहीं है। जब शायद अच्छा, उसको शायद देखा जी। तो तमामची नहीं थी। अच्छा, अभी इसके बारे में बात करते, जरा कॉलर को शामिल कर लें। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? साहब आज नूर मोहम्मद बोल रहा हूँ। जी जी, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं इधर गुलशन हदीद कराची से बोल रहा हूँ। अच्छा, गुलशन हदीद कराची से, फरमाइए क्या पूछना चाहेंगे? अच्छा, ये आज साहब से बात करनी थी। आपकी आवाज़ सुन रहे हैं, आप सवाल कीजिए नूर मोहम्मद साहब। सवाल ये है कि मुझे खारिश नहीं छोड़ रही है, 3-4 मतलब डॉक्टर को दिखाया है, पंसार को दिखाया है, और ये पूरे जिस्म में जो है ना खारिश बहुत है। ठीक है, ठीक है। सबसे पहला काम तो ये, इसको मैं बोलूँ फौरी तौर पे कर लें। बिल्कुल ठीक है। अभी आपने नूर मोहम्मद साहब टेलीफोन जो है अब आप रख दें टीवी के ऊपर, अब आप जवाब सुने। सबसे पहली बात है मेरे भैया, तू 2 बोतलें पानी लेके मेरे पास आ जा। ठीक है, इंशाल्लाह सुबह इंशाल्लाह मेरे रब पर ईमान अटल है, तुम्हारी खारिश खत्म हो जाएगी। तूने 2 डॉक्टरों को दिखाया या 200 डॉक्टरों को दिखाया, ये बात मेरे काम की नहीं है। बिल्कुल ठीक है। एक ही बात काम की कि तुम्हें शिफा मिले, बहुत खूब। एक ही बात काम की है, हर आने वाले को शिफा मिले। ठीक। 2 घंटे जो मेरे पास आके कहानी सुनाते हैं ये हुआ, तो कोई फायदा नहीं है। 2 लफ्ज़ काफ़ी है, मुझे ये तकलीफ है,
اس کا علاج چاہیے. یہ بات کام کی ہے. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, یہ بالکل ٹھیک ہوگا انشاءاللہ. سب سے پہلے کام تو یہ کرو کہ بڑی ہڑ کا پاؤڈر بازار سے لے کے تو آپ صبح نہار منہ آدھا چمچہ منہ میں ڈالو اور پانی پی لو. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, اور شام کو 2 چٹکی منہ میں ڈالو, پانی پی لو. ٹھیک ہے. یہ فوراً شروع کرو. اور نیم کے پتے پکا کے آدھا کلو نیم کے پتے لیں آپ, اتنے پانی میں پکائیں اور آدھا گھنٹہ پکائیں. پکانے کے بعد وہ پانی ڈال دیں ٹپ کے اندر. ٹھیک ہے. اور ٹپ میں کھڑے ہو جاؤ, دھونا شروع کرو. آپ آ کے دکھا دو, یہ یقین کرو تمہاری خارش ختم ہو جائے گی. لیکن ایمانداری شرط ہے, شرط ہے, موقع مزے نہیں ہے. جب تم ٹھیک ہو جاؤ پھر زندگی آزاد ہے, آگے تم چاہے جو چاہے کھاؤ, لیکن جب تک تمہاری بیماری نہیں ختم ہوتی, جب تک ہم آپ کو الاؤ نہ کریں, آپ نے وہی کھانا جو ہم نے کہنا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اگر تمہیں ٹھیک ہونا ہے تو موقع مزے چھوڑنے پڑیں گے. سب سے پہلے ٹھیک نہیں ہونا پھر تو آپ سب کچھ کھا لو, سب کچھ کھا سکتے, وہی روتے رہو, اور کھجاتے رہو روتے رہو. بالکل ٹھیک ہے. دیکھیں یاسر, جس شخص نے ایمانداری کی, اپنے کام کیا, اس شخص کی زندگی میں دکھ نہیں. بالکل ٹھیک ہے. بالکل بھی دکھ نہیں. بالکل ٹھیک ہے. اور جو موقع مزے لیتا ہے, جیسے میں آپ کو آف دی ریکارڈ کسی کا, میں نے ایک ڈاکٹر صاحب آ کے سنایا, میں نے آپ کو سنا ہوگا, بالکل, تو ان کو میں نے فارغ کر دیا. جو انہوں نے جو کچھ, تو خیر بہرحال اب نہیں پتا کیا حال ہے, لیکن موقع مزے ہر حال میں چھوڑنے پڑیں گے. اس کی ایک بڑی وجہ ہے. بڑی وجہ یہ ہے کہ بھائی آپ کی شفا, آپ کی زندگی کے لیے آپ کو منع کر رہے ہیں نا, ہمیشہ کے لیے تھوڑی منع. یہ تو وہ وقت ہے جب آپ زیر علاج ہیں. بالکل ٹھیک ہے. علاج کے بعد آپ کی زندگی جو ہے وہ موجود ہے, آپ جانیں, پھر آپ کی زندگی جانیں. زندگی کے سب کچھ کھاؤ پیو عیش کرو. بالکل ٹھیک ہے, کوئی منع نہیں ہے, کوئی منع نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. ابھی پروگرام کے آخری چند لمحات ہیں, اور اس میں ایک مشق جو ہے وہ کی جائے گی. ایک دعا چھوٹی سی ہے, اس میں آپ شامل ہو سکتے ہیں. اس کی تفصیلات جو ہے وہ دین محمد صاحب آپ کو ابھی بتا دیتے ہیں, اور پھر آپ اس میں شامل ہو سکتے ہیں. جی حاجی صاحب فرمائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جو بھی بیمار ہے, جس کو جامعی تکلیف ہے, وہ وہاں پر ہاتھ رکھے. جب آمین بولیں, چھوڑو پھر رکھو, چھوڑو پھر رکھو. سر میں درد ہے سر پہ ہاتھ رکھو, ٹانگوں میں, معدے میں, ٹانگ میں, جہاں تکلیف ہے وہاں رکھ لو. انشاءاللہ سم انشاءاللہ میرے اللہ کی محبت سے آپ کو فوراً شفا ملے گی. بالکل ٹھیک ہے. جہاں جہاں یہ پوری دنیا, اگر آپ کوئی عزیز رشتہ دار کسی دنیا میں بھی موجود ہے, امریکہ, کینیڈا, فرانس, برطانیہ میں, فون کا نمبر میں لا لو. ہمارے پروگرام میں یاد رکھا کرو, فون کا نمبر بنا کے رکھو. جب یہ کاٹ ہو رہی ہوتی ہے تو آپ اس میں شریک ہو جائے کرو, تو انشاءاللہ سم انشاءاللہ بہتر ہوگا, سب کچھ ٹھیک ہوگا. ٹھیک ہے. تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ فوری شفا کے لیے, اور اسی کو موبائل فون میں اگر ڈال دیں گے تو آپ کی زندگی آسان ہوگی. دن میں 100 دفعہ بھی کام کر سکتے ہیں, فوراً شفا ملتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ صاحب کی تکلیفیں, بیماریاں, جن جادو مشکل پریشانی ختم ہو, شفا ملے, مکمل شفا ملے. پاکستان اور اسلام ساری کائنات میں غالب ہو جائے, ساری کائنات ہر انسان, ہر ملک اسلام پاکستان تابع ہو جائے. جادو کرنے کے والے ماجد ان کے دل دماغ پھٹ جائیں. پاکستان کی ظاہری باتیں, دنیا دشمن ختم ہو جائیں. جنات مغلا سے کام لینے والی بھی ختم ہو جائیں. جن پہ جادو ہے, جنات مغلا, تو وہ سب ختم ہو جائیں, شفا مل جائے. رشوت دینے والوں کی زندگی اللہ تعالیٰ خود ہی ختم کر دے. وہ ایک عذاب اس معاشرے کے لیے, ہم ان پہ احسان کر رہے ہیں, ان کے خلاف نہیں کر رہے ہیں, کیونکہ جہنم کی آگ سے بچانے کا ایک ذریعہ کوشش کر رہے ہیں. کیونکہ جو رشوت دیتا ہے نا, وہ بددعاؤں کے ساتھ اس کو رشوت دے رہا ہوتا ہے, مجبوری میں دے رہا ہوتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سب پہ رحم و کرم کرے, سب کی شفا بخا سلامتی ہو, آمین ثم آمین. ہاتھ چھوڑ کے دوبارہ پکڑیں, سب کی بیماری چھوڑ, دوبارہ پکڑو, چھوڑ, دوبارہ پکڑو, چھوڑ, دوبارہ پکڑو. جزاک اللہ. یہ کام الحمدللہ ثم الحمدللہ اپنے پاس دن میں جتنی دفعہ چاہیں آپ کر لیں. اور اس کا سب سے بڑا مسئلہ, خوشی کی بات یہ ہے, مسئلہ خوشی کی بات ہے کہ آپ کو جہاں بھی تکلیف ہے, جس جگہ بھی تکلیف ہے, آپ دن میں بار بار کریں گے, بار بار آپ کو شفا ملتی رہے گی. وہ بھی چند سیکنڈ میں آتی ہے, بہت خوب, چند سیکنڈ میں آتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, میں آپ کا بڑا شکر گزار ہوں, قیمتی وقت آپ نے اپنا دیا, پروگرام میں یہاں پہ شریک ہوا, لوگوں کے سوالوں کے جواب دیے. اس پیغامات اور بھی موصول ہو رہے ہیں, لیکن انشاءاللہ اگلے ہفتے میں, جب ہمارا یہ ہفتہ وار سلسلہ کیونکہ ہے آج کے دن یہ جاری رہتا ہے, 10 سے 11 کا جو ہمارا سیگمنٹ ہے, اس میں تو انشاءاللہ مزید آپ کے سوالوں کو شامل کیا جائے گا. اب یہاں پہ کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا اور بہت سارے معاملات ہیں, انشاءاللہ آگے ضرور چل کے زیر بحث آئیں گے, تو یہاں پر آپ سے اجازت لینی ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. محمد یاسر کو اور ہماری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.